अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नादरीन, आपको पता है कि मैंने 3-4 दिन पहले जो है ना एक वीलॉग तैयार किया था। उसमें मैंने जो है ना एक ऐसे शख्स को जो है बेनकाब करने की कोशिश की जो मासूम लोगों को जो है ना बड़े हिल-हुज्जत और बहानों के साथ बुलाता है, बुला के उनको अपने पॉडकास्ट में बिठाता है और उनको ज़लील करता है। आपने यकीनन उस वीलॉग को जो है बहुत ज़्यादा पसंद किया। मेरा जो टिकटॉक अकाउंट है उसमें वो 2 मिलियन से ज़्यादा जो है ना लोगों ने देखा। नीचे मेरा ख़्याल है 9,000 से ज़्यादा कमेंट्स हुए हुए हैं। उसके अलावा लोगों ने जो है ना तकरीबन 95% जो है ना मेरे हक़ में जो है ना कमेंट्स किए हैं। लोगों ने ये कहा कि चौधरी साहब आपने बहुत अच्छा किया। ये जो पॉडकास्टर है ये इतना यानी कि अपने गुरूर और तकब्बुर में रहने वाला बंदा है कि आपने सही जो है ना पंजाबी में जिसे कहते हैं गाफ में होल कर दिया इसकी। आपने इसकी सही तबाही फेरी है। लोगों ने बड़ा पसंद किया। आप लोग ये देखें कि मैंने उस पूरे वीलॉग के अंदर ना इस पॉडकास्टर की तस्वीर लगाई है, ना मैंने इसका नाम लिया था। इसकी वजह क्या थी कि ये लोगों को बाद में कह सकता था कि जी मेरा नाम लेके जो है ना फ़ेम हासिल करने की कोशिश की गई। उसमें मैंने सिर्फ़ मिस्टर पतलू की जो है तस्वीर लगाई, उसका ही ज़िक्र किया, थंबनेल पे भी उसकी तस्वीर लगाई क्योंकि वो छोटे भाइयों की तरह है। और उसकी वजह से मुझे कोई शख्स ये बात नहीं कर सकता कि आपने फ़ेम लेने की कोशिश की या आपने जो है ना अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए जो ऐसा किया। क्योंकि आप सबको पता है कि मैं ऑलरेडी उसकी हमेशा जो है रिस्पेक्ट करता हूँ। बेशक वो बहुत छोटा है मुझसे, लेकिन इसके बावजूद उसके काम बहुत बड़े हैं। अब मैंने जो है ना इसके अपने व्लॉग के अपलोड होने के बाद जो है ना मेरी नज़र से एक चैलेंज गुजरा। उस चैलेंज में मैंने उसी पॉडकास्टर की कुछ ऐसी बातें सुनी हैं। मैं चाहता हूँ थोड़ी सी बातों का जो है ना चीरू पाड़ा करके आपके सामने रखूँ। एक तो इस वो जो चैलेंज करने वाला जो पॉडकास्टर है ना, उसका लहजा मुझे तो पहली बात ज़हर लगता है ना। मुझे एक चीज़ का अंदाज़ा है कि इसके अंदर भी ना एक कीड़ा है। और आप लोगों को मैं अक्सर बताता हूँ कि ऐसे अफराद जिनके अंदर कीड़ा हो ना, वो नफ्सियाती मरीज़ बन चुके होते हैं। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं। मैंने कई ऐसे पेशेंट्स देखे हैं जिनको जो है ना मैंने पहले इस हालत में देखा, और जब उनका इलाज हुआ हिकमत के ज़रिए, तो उसके बाद मैंने उनको ठीक होते भी देखा। इलाज का तरीकाकार मैं पॉडकास्टर को आराम से बड़े तरीके से समझा देता हूँ, और ये इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं। किसी कसाई के पास जाए, जाके जो है ना मटन की शॉप से एक हड्डी खरीदे और उल्टे टोके के साथ जो है ना उसको तुड़वाए। जब उल्टे टोके का बार लगेगा तो वो तिरछी कट जाएगी। उस हड्डी को साथ ले आए, ला कर जो है ना अपने रोशनदान के फ्रंट के ऊपर ना उस हड्डी को रख दे और उल्टा लेट कर जो है ना थोड़ी देर वेट करे। ये जो कीड़ा होता है ना ये मिक खाने का शौकीन होता है। जो ही वो कीड़ा मिक की खुशबू सूंघ के बाहर आए तो उसके ऊपर पाँव मार के जो है ना उसको मार दे, ये ठीक हो जाएगा। इसका कीड़ा मरने की देर है, इसका लबो लहजा भी ठीक हो जाएगा और ये इंसान का पुत्र बन जाएगा। आप ये देखें ये किस तरह की बातें कर रहा है। पतलू को तंज कर रहा है और उसे कह रहा है अब मिजाज के नाम से आप चैनल बना रहे हैं, आपका मिजाज जो है ना मेरे स्टूडेंट्स ठीक करेंगे। ओए अल्लाह के बंदे, कैसे बेशर्म आदमी हो तुम। पतलू ने तुम्हारे पल्ले छोड़ा गया, मुझे ये बताओ। अब तुम घबरा रहे हो, तुम्हारी टांगें जो है ना वो कांप रही हैं, तुम कंधों में बज रहे हो, तुम्हें समझ नहीं आ रही तुम्हारे साथ उसने कर क्या दिया है। और तुम क्या यानी ये लोगों को बताना चाह रहे हो कि जी पतलू एक डरपोक आदमी था। तुम्हारा पॉडकास्ट होने के बाद वो तुमने बताया अपने ही लहजे में तुमने ये बात की है कि वो बरास्ता जो है ना रात की तारीकी में कराची से होता हुआ कतर पहुंच गया। तुम कहना क्या चाहते हो इस बात से कि तुम उसके ऊपर रॉकेट लॉन्चरों से हमला करवाने लगे थे। तुमने उसकी रैकी की हुई थी, फील्डिंग लगाई थी, थड़ा मारा हुआ था। क्या प्रेशर में लाने की कोशिश कर रहे हो। और दूसरा, तुमने ये कहा कि तुम्हारा लहजा बताता है कि तुम नए नए अमीर हो। भाई वो तो खुद बताता है, उसने तो खुद बताया कि उसने रोड़ी तक उठाई है। तुम्हारे उसी पॉडकास्ट में उसने बताया कि मैंने और मेरे भाइयों ने ये सड़क बनाने वाली रोड़ी उठाई है। तुम क्या उसको यार करना चाह रहे हो उस बंदे के साथ क्या। देखो मेरी बात सुनो, उसने तुम्हें दो बातें बड़ी ज़बरदस्त की हैं। दोनों बातों का जवाब जो है ना बजाय इसके तुम डूब के मर जाते। तुम बड़े जो है ना बेशर्म होकर सामने बैठे रहे हो, और तुम्हारा चेहरा उन जवाबों पे बता रहा है कि तुम जो है ना जलील हो चुके हुए थे। एक तो उसने तुम्हें ये बात की कि भाई तुम जो है अपने चैनल के ऊपर जो है ना अपने पॉडकास्ट में किसी आम आदमी को बुलाओ, फिर मैं तुम्हें मानूं। तुम हमेशा जो है ना बड़े बड़े लोगों को बुलाते हो।
اب کچھ دن پہلے تم نے ندیم ڈانی والے کو بلایا، تم نے بلا کے اس معصوم سے بچے کو نا، میں تو ہمیشہ اس کی یہ تعریف کرتا ہوں کہ وہ بیچارہ ہے ہی لڑکیوں کی طرح نا، تم نے اس کو بلا کر جو ہے نا ذلیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، لیکن وہ بیچارہ کنفیوز رہا تمہارے انٹرویو میں نا. لیکن پتلو نے کیا کمال کیا ہے، وہ تمہارے پاس نہیں آیا بلکہ اس نے تمہیں اپنے پاس بلایا، اور اب تم کسی طنزیہ لہجے میں یہ بات کر رہے ہو کہ وہاں پہ 30-35 لوگ بیٹھے ہوئے تھے میرے اوپر، یعنی تم بتانا یہ چاہ رہے ہو کہ تمہارے اوپر پریشر تھا. پھر تم کیسے پوڈ کاسٹ رہے ہو تمہارے اوپر پریشر تھا؟ تم اپنی اوور ایکٹنگ سے جو ہے نا پاپولر ہونے کی کوشش کر رہے ہو. اور ایک بات تمہیں یہ بتا دوں، چاند کی طرف دیکھ کر تھوکنے سے نا اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، وہ تھوک کدھر جاتا ہے، مجھے یہ بات بھی لازمی بتانا. اور بات سن بیوقوف آدمی، تیرا پتلو کا کوئی مقابلہ ہے، تیرا پتلو کا کوئی چیلنج یا ایسا کرنا بنتا ہے کہ جیسے تم سے للکار رہے ہو کہ آ جا میرے پوڈ کاسٹ میں خوشبو لگا کے. اور پاگل کے پتر، وہ جیسی وہ خوشبوئیں لگاتا ہے نا، وہ ایک خوشبو کی شیشی بیچے تیرے جیسے 2 خرید لے. میری بات کا مطلب سمجھنا تمہیں میں جو بتا رہا ہوں، بار بار تم یہ بات کر رہے ہو آ جاؤ خوشبو لگا کے، تو تمہیں پچھتاوا ہے نا کہ تم اس کے گھر کیا لینے گئے، تو کیا گئے تھے لینے؟ مجھے یہ بتاؤ. 8 مہینے سے تم اس سے ٹائم مانگ رہے تھے، وہ تمہیں ٹائم نہیں دے رہا تھا، تمہارے اندر کیڑا تھا. اس نے تمہیں صرف یہ کہا کہ آ جاؤ آگے میرا انٹرویو کر، تم سے رہا ہی نہیں گیا. تم نے کہا میں مسٹر پتلو کا انٹرویو کروں گا، واہ جی واہ، اڑتے ہوئے تم وہاں پہ چلے گئے. کیا فلم چلی تمہاری گاف کے اندر اس نے ڈنڈا دے کے تمہیں چوک میں کھڑا کر دیا ہے. اور تمہیں شرم آنی چاہیے. تم کہہ رہے ہو میرے اسٹوڈنٹس تمہیں ایتھکس بتائیں گے، اور کیا ایتھکس بتائیں گے مجھے یہ بتاؤ. میں مجھے کوئی تعلیم میرے پاس نہیں ہے نا، میں ان پڑھ ہوں، جاہل آدمی ہوں میں نا. لیکن یہ ہے کہ حالات نے مجھے جو ہے نا اتنا کاڑا ہوا ہے کہ تیرے جیسے جو ہے نا بندے، ان کے میں جو ہے نا 5 منٹ اگر تم سے گپ شپ لگاؤ نا تو تمہاری پتلون گیلی کر دوں، نہیں تو نیچے ڈبا رکھ کے چیک کر لینا. اوے اللہ کے بندے، اپنے آپ کو اتنا ہوشیار چلا کے مت سمجھو. تمہاری کیا اوقات ہے مجھے یہ بتاؤ؟ صرف بڑی بڑی پرسنالٹیز کو بلا کے سامنے ایکشن لگا کے، بڑے بالوں کو جو ہے نا پف بنا کے، بڑی کٹنگ ہیئر اسٹائل بنا کے تم بیٹھ جاتے ہو جیسے پتہ نہیں تم جان ٹراولٹا ہو، کلنٹ ایسٹوڈ ہو. کیا ہو کیا تم یہ بتاؤ؟ ٹکے کی تمہاری اوقات نہیں ہے. کسی عام آدمی کو بلا کر اس کے پاس اس سے کار اس طرح کی باتیں، پھر میں تمہیں مانوں کہ یار تو واقعی جب فیم کا بھوکا نہیں ہے. تو لالچی آدمی ہے، غلیظ بدبودار آدمی ہے. صرف تمہارا چہرہ جو ہے نا وہی فریش لگتا ہے، اندر سے تم اتنے بدبودار ہو نا کہ تم سے گھین آتی ہوگی. پتلو کو تم للکار رہے ہو. وہ کوئی شرم گار، تیرا پتلو کا کوئی جوڑا ہے، وہ انڈیا کا اتنا بڑا اداکار ہے سنجے دت، وہ اس کے ساتھ کھڑا ہوا، اس کو چھوڑ کے پرے چلا گیا تھا. تو تیری کیا اوقات ہے مجھے یہ بتا؟ تو تبلا سرنگی وہ سارے کام پادا نہیں سا کرنے والا بندہ ہے. شرم کر، حیا کر. اگر اتنے تجھے پوڈ کاسٹ کرنے کا شوق ہے نا تو مجھے بلانا اپنے پوڈ کاسٹ میں، تو مجھ سے کر باتیں. میں نے زندگی میں کیا کیا ہے کیا نہیں کیا ہے، میں نے زندگی میں ہر طرح کا کام کیا ہوا ہے. تو مجھ سے کر سوال. اگر میں تیری پینٹ گیلی نہ کر کے آیا تو میرا نام بدل کے رکھ دیں، ڈوب کے مر جو، صرف اتنا ہی کہوں گا. ناظرین، پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، اور اگر آپ کو میری باتیں بری لگی ہیں تو لازمی لکھ دیجیے گا، اور اگر آپ کو میری باتیں درست لگی ہیں تو میری حوصلہ افزائی کیجیے گا، تاکہ اس طرح کے جو بغیرت 2 نمبر دگڑ ہے نا ان کا احتساب کیا جا سکے. پروگرام کا فیڈ بیک دیجیے گا، اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.